अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। नवी शॉर्ट स्टोरी है नंबर 9, हम इसको करेंगे इंशाल्लाह ताला। लेक्चर नंबर आज हमारा 21 है, द फूलिश क्वैक। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बड़ी दिलचस्प, बड़ी मज़ाहिया भी आप कह सकते हैं, और बड़ी सबक आमोज़ यानी मॉरल लेसन देने वाली स्टोरी है। फूलिश का मतलब होता है बेवकूफ़, और क्वैक कहा जाता है नीम हकीम को आप कह सकते हैं, या जो जाली डॉक्टर होता है, यानी एक शख्स जो कि ऑथोराइज़ नहीं होता, ऑथेंटिक नहीं होता है काम करने में, और वो काम वो करता है ख़ास तौर पर तिब के शोबे में, मेडिसिन के शोबे में, तो उसे हम क्वैक कहते हैं। अक्सर आपने ये सुना होगा, जैसे कुछ डिस्पेंसर हजरात वगैरह या कुछ ऐसे लोग जिनका मेडिकल के तिब के किसी और शोबे से ताल्लुक़ होता है, मिसाल के तौर पर वो डिस्पेंसर होते हैं या किसी और जगह पर डील कर रहे होते हैं, यानी पैरामेडिकल स्टाफ से उनका ताल्लुक़ होता है, और वो लोगों को मेडिसिन देना शुरू कर देते हैं, अनऑथोराइज्ड क्लिनिक्स अपने खोल के बैठ जाते हैं, वो लोग क्या कहलाते हैं? क्वैक्स कहलाते हैं। तो यहाँ पर इसका जो पूरा मतलब बनेगा वो नीम हकीम बनेगा, यानी जाली डॉक्टर बनेगा या जाली तबीब बनेगा। इसमें कैरेक्टर जो है वो एक तो क्वैक का कैरेक्टर है, ये ख़ुद एक कैरेक्टर है हमारे पास, और इसके अलावा कैमल मैन है हमारे पास, यानी ऊंट वाले आदमी। इसके अलावा एक ओल्ड वुमेन है हमारे पास, एक औरत है जिसका इलाज किया जाएगा, और एक ओल्ड मैन है हमारे पास। ये हमारे पास मेजर कैरेक्टर्स हैं जिनके कोई नाम वगैरह बिल्कुल नहीं दिए गए। तो ये स्टोरी मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ, उम्मीद है इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगी। होता कुछ यूँ है कि एक ऊंट वाले, यानी जो कैमल मैन होते हैं, खाना बदोश होते हैं, वो एक दरख्तों के झुंड के नीचे, दरख्तों का झुंड कहा जाता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा सायादार दरख्त मौजूद हों एक ही इकट्ठे तादाद में, तो वो झुंड कहलाता है। दरख्तों के झुंड के नीचे उन्होंने आराम करना था, थके हुए थे, तो आराम करने के गर्ज से वो दरख्तों के झुंड के नीचे बैठ जाते हैं, जबकि वो अपने ऊँटों को खुला छोड़ देते हैं ताकि वो कुछ घास फूस वगैरह या कुछ अपनी ग़िज़ा का, खुराक का बंदोबस्त कर लें और चर लें। इसी दौरान होता कुछ यूँ है कि एक आदमी का वहाँ से गुज़र होता है, ये जो क्वैक होता है इसका वहाँ से गुज़र होता है। ये क्या देखता है कि इसी तरह से एक ऊँट जो है वो जुगाली करता करता खरबूजों के खेत में दाखिल हो जाता है, और वो एक खरबूजा जो है उसे साबुत निगल लेता है। जब वो साबुत उसे निगल लेता है तो होता यूँ है कि खरबूजा जो है वो उसके गले से नीचे नहीं जा पाता, वो उसे स्वैलो नहीं कर पाता, यानी उसे निगल नहीं पाता, उसके गले में अटक जाता है। जो ऊँट वाला आदमी होता है खाना बदोश, वो डर जाता है, और उसके जहन में एक तरकीब आती है। वो क्या करता है कि एक कपड़ा, एक कंबल जो है वो ऊँट की गर्दन के गिर्द लपेटता है, और उसके ऊपर एक भारी चीज़ के साथ ज़ोरदार जो है वो क्या करता है, ज़रब लगाता है। जो खरबूजा होता है वो उसके गले में टूट जाता है, ऊँट के गले में, और वो फिर उसे बासानी निगल लेता है। क्वैक जो है वो ये सब देख रहा होता है, वो कहता है वाह भाई ये तो बहुत आसान काम है, ये तो बड़ा मज़ेदार काम है, और मैं भी इस तरह से इलाज किया करूँगा। और अपना साजो सामान उठाकर अगले गांव की तरफ चल पड़ता है, और गांव में जाकर कहता है कि जी मैं तो इलाज करता हूँ। दरियाफ्त किया जाता है कि भाई तुम किस चीज़ का इलाज करते हो? तो जवाब मिलता है कि मैं गिलहड़ का इलाज करता हूँ। गिलहड़ एक ऐसी बीमारी होती है स्टूडेंट्स जिसमें आपने अक्सर देखा होगा लोगों का गला यहाँ तक काफ़ी फ्राइटफुल साइज़ तक जो है वो फूला होता है, यानी बहुत खौफनाक हद तक उनका गला फूला होता है। तो उसके दूसरे तिब्बी जिसको कहा जाता है कि तरीक़ाकार हैं, मेडिसन्स हैं, ऑपरेशंस हैं, बड़ा डिफ़िकल्ट इसका इलाज होता है। जबकि जो नीम हकीम होता है वो कहता है जी मैं गिलहड़ का इलाज करता हूँ। एक बूढ़ी औरत होती है, वो बड़ी दुआएं देती हुई आगे आती है, उसका गला बहुत बड़ी हद तक सूजा हुआ होता है, और वो ये कहती है कि बेटा तुम मेरे गिलहड़ का अगर इलाज कर दोगे तो मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी दुआएं देती रहूँगी। और जो क्वैक होता है वो बड़ा खुश होता है कि चलो पहला पेशेंट जो है वो मेरा आया। वो ये बात कहता है कि जी मसला ही कोई नहीं, मैं तो फ़ौरन इलाज कर दूंगा, बस आपने करना ये है कि एक कंबल मुझे देना है, और एक अच्छा मोटे साइज़ का हथौड़ा, मैलेट जो होता है वो आपने मुझे देना है। सामान आ जाता है, वो औरत के, बूढ़ी औरत के
گردن کے گرد لپیٹتا ہے اور زور سے مارتا ہے۔ بوڑھی عورت جو کہ پہلے ہی بیچاری بہت کمزور ہوتی ہے، وہ ہتھوڑے کی ضرب جو ہے وہ اسے برداشت نہیں کر پاتی اور وہیں دم دے دیتی ہے، مر جاتی ہے۔ لوگ اسے پکڑ کے خوب مارتے ہیں کہ بھائی یہ تم نے کیا علاج کا طریقہ ڈھونڈا ہے۔ اس کی ٹھیک ٹھاک پٹائی ہوتی ہے، اس کے بعد اسے قاضی کے پاس لے جانے لگتے ہیں، حاکم کے پاس، بادشاہ کے پاس، کہ تمہیں پیش کیا جائے گا تاکہ وہ تمہاری سزا تجویز کرے۔ اس میں سے ایک شخص سیانہ تھا، وہ کہتا ہے جی دیکھو بات یہ ہے کہ عورت تو جو ہے پہلے ہی بہت نحیف تھی، بوڑھی تھی، کمزور تھی، اور اسے مر ہی جانا تھا اور چند سال میں۔ ایسا کرو کہ اس سے اس کی قبر کھدواؤ، قبر کھدوا کے اس کی دفناؤ اور پھر اس کو جو ہے وہ جانے دو۔ ایسا ہی کیا جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے کہ قبر کو کھودو۔ اب جب وہ قبر کھودنے کا انتظام شروع کرتا ہے تو زمین جو ہے بڑی سخت اور پتھریلی ہوتی ہے اور اس کی جو حالت ہے بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ بہرحال وہ زمین کو کھودتا ہے، قبر نکالتا ہے، جب اسے دفنا دیا جاتا ہے تو پھر اس کی ایک دفعہ تسلی کے ساتھ دوبارہ پٹائی ہوتی ہے اور اسے وہاں سے بھگا دیا جاتا ہے۔ جو ہے وہ دوبارہ آگے چل پڑتا ہے، کہتا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے مجھ سے جو ہے وہ کسی قسم کی غلطی ہو گئی ہے شاید علاج کرنے میں، کوئی بات نہیں، میں دوبارہ ٹرائی کرتا ہوں۔ اگلے گاؤں میں جا کے پھر وہی بات کرتا ہے کہ جی میں تو علاج کرتا ہوں، میں تو ڈاکٹر ہوں۔ انہوں نے بولا کس چیز کا علاج کرتے ہو؟ اگین کہتا ہے جی میں تو گلہڑ کا علاج کرتا ہوں، کیونکہ اس کو آتا ہی ہے، اس نے دیکھی ہی ایک چیز تھی کہ کمبل لپیٹا گردن کے گرد اور ایک ضرب لگا دی، یہی اس کے نزدیک علاج تھا۔ کہتا ہے میں گلہڑ کا علاج کرتا ہوں۔ اس دفعہ ایک بابا جو ہے یعنی اولڈ مین، پہلے اولڈ وومین تھی، اب اولڈ مین جو ہے وہ منظر عام پر آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بیٹا میرے علاج کرو۔ اب اس کے منہ سے ایک بات ایسی نکلتی، کہتا ہے جی دیکھیں علاج تو میں کر دوں گا، لیکن اگر یہ اولڈ مین اتنا بدقسمت ٹھہرا کہ میرے علاج کے دوران اس کی موت واقع ہو گئی تو اس کی قبر میں نہیں کھودوں گا۔ تو لوگ جو ہیں وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں، کہتے ہیں یہ کس قسم کا یہ ڈاکٹر ہے جو کہ علاج سے پہلے ہی موت کی باتیں کر رہا ہے۔ وہ بھی اسی پٹائی پٹوئی کر کے اس کو وہاں سے بھگا دیتے ہیں۔ اب کہتا ہے کہ یہ معاملہ کیا ہے؟ کہتا ہے میں اونٹ والوں کے پاس یعنی خانہ بدوشوں کے پاس واپس جاتا ہوں اور ان سے دریافت کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے صحیح طریقہ نہیں بتایا۔ وہاں جا کر چیخنا چلانا شروع کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ تم لوگ بیوقوف ہو، تم نے مجھے صحیح علاج ہی نہیں بتایا، تم نے صحیح علاج ہی نہیں کیا ہے، یہ اس طرح سے۔ اب وہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بیوقوف ہم نہیں، بیوقوف تم ہو۔ خیر جب ان سے بحث مباحثہ کرتا ہے تو ان میں سے کیمل مین میں ایک آدمی بڑا ذہین ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تم اس کو میرے حوالے کرو، اس کا علاج میں کرتا ہوں۔ وہ کیا کرتا ہے کہ لوہے کی ایک راڈ جس کے گرد چھلے لپٹے ہوئے ہوتے ہیں نوکدار، وہ لیتا ہے اور وہ کیا کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں سکھاتا ہوں، یہ سارے بیوقوف ہیں۔ وہ اسے لے جاتا ہے اور ایک اونٹ کے پاس لے جا کر اسے زور سے مارتا ہے، وہی راڈ آئرن کی یا لوہے کی۔ تو جو اونٹ ہوتا ہے وہ ایک بڑا اسٹالڈ قسم کا کریچر ہوتا ہے، یعنی بڑا مضبوط، بڑا توانا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر یہ جاندار جو ہوتے ہیں جیسے گھوڑا ہو گیا، جیسے ایون گدھا ہو گیا، ایون یہ جو ہے جیسے ہاتھی ہو گیا، جیسے کیمل ہو گیا، ان کو یہ چھوٹی موٹی ضرب جو ہے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ وہ اسے ضرب لگاتا ہے، زور سے مارتا ہے تو اونٹ جو ہے بمشکل ایک دو قدم آگے بڑھتا ہے اور کسی بھی تکلیف کا اظہار جو ہے وہ نہیں کرتا۔ بڑا حیران ہوتا ہے۔ اب وہ بندہ کیا کرتا ہے کہ وہی راڈ لے کر اس شخص کے یعنی جو کویک ہوتا ہے اس کے ایک رکھ کے لگاتا ہے ذرا زوردار طریقے سے، تو وہ درد سے چلا اٹھتا ہے۔ تو تب وہ شخص کیمل مین جو ہے وہ اسے سمجھاتا ہے، کہتا ہے بیوقوف ہم نہیں، بیوقوف تم ہو۔ یاد رکھو کہ جو چیز جانوروں کے لیے موزوں ہے ضروری نہیں کہ وہی چیز انسانوں کے لیے بھی موزوں ہو۔ تم نے دیکھا کہ جانور ایک اونٹ کے گلے کے اندر میلن یا خربوزہ پھنس گیا، اس کو ہم نے اس طریقے سے نکالا کہ اس کے گرد کمبل لپیٹ کے ایک ضرب لگائی اور وہ خربوزہ اس کے گلے میں ٹوٹ گیا، اور ٹوٹنے کے بعد اس نے اسے نگل لیا۔ اب تم یہ سمجھ رہے ہو کہ یہ گلہڑ ہے، گلہڑ بالکل الگ بیماری اور گلہڑ کا علاج ایسے نہیں ہوتا۔ تو وہ انہیں سمجھاتا ہے اسے کہ اس طرح سے نہیں ہوتا، جو چیز انسانوں کے لیے موضوع ہے وہ جانوروں کے لیے نہیں، اور جو جانوروں کے لیے موضوع ہے وہ انسانوں کے لیے نہیں۔ تو اب اسے اپنی عقل پر جو ہے وہ شرمندگی ہوتی ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ دوبارہ میں کبھی بھی کہتا ہے کہ اس طرح کا کام نہیں کروں گا کہ اپنے آپ کو ایک ڈاکٹر یا طبیب یا اس قسم کا کوئی شخص بنا کر پیش کروں۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ چھوٹی سی ایک سٹوری تھی، فولش کویک کیریکٹر
विदाउट नेम है यहाँ पर, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है डिटेल में, और यही इसकी स्टोरी है। क्वेश्चन आंसर्स हैं इसके, नॉट एज मच इम्पॉर्टेंट बट यू हैव टू डू दैम। ट्रांसलेशन इज़ इम्पॉर्टेंट, ट्रांसलेशन का ज़्यादा फोकस करेंगे आप, और सिनोनिम्स जो हैं उनको आप अच्छे तरीके से करेंगे, और इसके अलावा क्वेश्चन आंसर जो हैं उनको आपने करना है। तो इस वीक के अंदर इस चीज़ को आपको कंप्लीट करना है, और इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम अगली जो भी हमारा टॉपिक होगा उसे हम देख लेंगे। थैंक यू वेरी मच।